अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन गिरामी, आइए पहले मैं आपको एक वीडियो सुनाता हूँ, उसके बाद बात करते हैं। पहले आप वीडियो को सुने। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अल्हम्दुलिल्लाहि क़द्दम मन शाअ बिफ़ज़लिहि व अख़्ख़र मन शाअ बिअदलिहि। ला यअतरिज़ु अलैहि ज़ू अक़लिन बिअक़लिहि व ला यसअलुहु मख़लूक़ुन अन इल्लति फ़िअलिहि। हुवल करीमुल वह्हाब, हाज़िमुल अहज़ाब, व मुनशिउस सहाब, व मुनज़्ज़िलुल किताब, व मुसब्बिबुल अस्बाब, व ख़ालिक़न नास मिन तुराब। मन इहतदा बिही मा ज़ल, व मन इत्तक़ाहु मा ज़ल, व मन इअ्तज़्ज़ बिही मा ज़ल, व मन तलब ग़िनाहु मा क़ल। लहुल किब्रियाउ वल जबरूतु अज़्ज़ व जल। तम्म कमालुहु व हसुन जमालुहु व तक़द्दस जलालुहु व करुमत अफ़आलुहु व असाबत अक़वालुहु। इत्तलअ फसतर व अलिम फ़ग़फ़र व हलिम बअद अन क़दर व ज़कर मन ज़कर व ज़ाद मन शकर व क़सम ज़हर कुल्ल मन तजब्बर व कफ़र। नहमदुहु अला हज़निल अम्रि व सहलिहि व नहमदुहु कमा हमिद नफ़्सहु व कमा हमिदहुल हामिदून मिन जमीइ ख़ल्क़िहि। ونستعينه استعانة من فوض أمره إليه ونستغفره استغفار مقر بذنبه معترفا بخطيئته. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. ونشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي ما ضل وما زل وما ذل وما مل وما غل وما كل، فما ضل لأن الحكمة ترعاه والله أيده وهداه، وما زل لأن الله غاديه وجبريل يكلمه ويناديه، وما ذل لأن العز رديفه والنصر حليفه، وما غل لأنه صاحب أمانة وصيانة وديانة، وما مل وما كل لأن له همة كريمة. سيدي أبا القاسم يا رسول الله، أنت الذي من نورك البدر اكتسى والشمس مشرقة بنور بهاك. أنت الذي لما رفعت إلى السماء بك قد سمت وتزينت لسراك. أنت الذي ناداك ربك مرحبا ولقد دعاك لقربه وغداك. فخفضت دين الشرك يا علم الهدى ورفعت دينك فاستقام علاك. ماذا يقول المادحون وما عسى أن تجمع الكتاب من معناك. صلى عليك الله يا علم الهدى، ما هبت النسائم وما ناحت على الأيك الحمائم. أما بعد فيا إخوة الإيمان والعقيدة। ये वीडियो जो आप अभी सुन रहे थे, ये शख्स जो है जुम्मे का खुतबा दे रहा है। और यमन, आप सब जानते हैं कि यमन जो है एक मुल्क का नाम है। यमन की एक मस्जिद में इमाम साहब जुमा पढ़ाने के लिए, जुमा का खुतबा देने के लिए तशरीफ़ नहीं लाए। क्या मसलियत थी हमें नहीं मालूम। जब इमाम साहब नहीं आए तो ये शख्स जिसका खुतबा भी आपने सुना, ये कहीं तकरीर नहीं कर रहा बल्कि जुमे में खुतबा दे रहा है। ये यमन का जो है एक फ़ौजी जनरल है। यमन का फ़ौजी एक जनरल है। जब देखा कि इमाम साहब नहीं आए हैं तो ये साहब खड़े हो गए और ख़ुतबा देना शुरू किया। कमाल है, ना कोई आलिम, ना कोई मुफ्ती, ना कोई अरबीदा, लेकिन जब ख़ुतबा देना इन्होंने शुरू किया तो अरबी की जो जलालत है और अरबी की जो शान है, उस पूरी जलालत के साथ और पूरी शान के साथ जो है इन्होंने खुतबा दिया। और तारीफ़ी कलिमात और तौसीफ़ी कलिमात ऐसे चुन चुन करके पिरो रहा है, लग रहा है कि ये कोई शायर है। दोस्तों, ये वही यमन है जिसके बारे में हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि यमन के लोग बहुत ही नर्म दिल हैं। और फरमाया था अल हिकमतु यमानी वल ईमानु यमानी। मुस्लिम शरीफ की हदीस है कि ईमान की हकीकत को तो यमन वाले ही जानते हैं, और हिकमत अगर सीखनी हो तो यमन वालों से सीखो।
یہ وہیں کا اسی یمن کا ایک شخص، ایک فوجی جنرل، جب انہوں نے خطبہ دینا شروع کیا تو لوگ آشش کرتے رہ گئے، اور خاص طور سے ہمارے ہندوستان میں جو لوگ عربی سے واقف ہیں، جو عربی جانتے ہیں، ان کے لیے تو یہ کمال کی چیز ہے، کس طرح جو ہے الفاظ کو چن چن کر کے یہ شخص استعمال کر رہا ہے، واقعی میں جو ہے کمال کی بات ہے۔ دوستو اسی طرح کی ویڈیو جاننے کے لیے، سننے کے لیے، دیکھنے کے لیے ہمارے اس چینل پر بنے رہیں۔ انشاءاللہ ہم آپ کے لیے ایسی ویڈیو لائیں گے جو آپ کے فکر کو، آپ کے سوچ کو اور آپ کے ذہن کو جو ترقی دے اور کچھ کر گزرنے کا جو ہے آپ کو موقع فراہم کرے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔